अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डॉक्टर दानिश रियल फोकस के साथ हाजिर है। नाज़रीन, हमारा ये फ़र्ज़ है कि हम आपको हक़ाइक़, हर गवर्नमेंट की जो हकीकत है उन चीज़ों को आप तक लाएं। हमारा कहीं ये मंशा नहीं होता है कि हम किसी को डिस्क्रेडिट करें, लेकिन जो फिगर्स हैं, जो सूरत हाल है, वो आवाम तक लाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हुकूमत तो लाती नहीं है। अब आप देखें, अभी हुकूमत ने इतना बड़ा अपनी क्रेडिबिलिटी पे नुक्ता उठाया है, और वो है, बड़ी हेडिंग है कि IMF सीक्स क्लैरिटी ऑन $11 बिलियन ट्रेड डेटा गैप। ये 2 साल के फिस्कल ईयर में हुकूमत ने जो आपके डेटा प्रोवाइड किया गया है, उसमें जो है वो क्राइम है। ये आपने क्राइम किया है कि आपने छुपाया है ताकि आपकी मईशत सही सूरत हाल वापस सामने ना आ सके। तो IMF ने अभी उनसे सवाल पूछ लिया, ये सारी मेन अखबारात और में हेडिंग मौजूद है। दूसरी तरफ अभी जो है वो आपने देखा कि ब्लूमबर्ग जो एक रेटिंग कंपनी है, उसने ये कहा कि जी पाकिस्तान की जो मईशत है वो सही सिमत की तरफ जा रही है, या उसमें प्रोग्रेस है, या जो भी उसने कहा। तो उस पर हुकूमत ने दुनिया को ये बताना शुरू कर दिया कि देखिए जी, ब्लूमबर्ग जो है वो हमारी तारीफ़ कर रहे हैं। अब मुझे यहाँ पे आपको हक़ाइक़ बताना ज़रूरी है कि ब्लूमबर्ग जो है वो, या मूडीज़ जो है वो एक रेटिंग कंपनी है, और ये जो ब्लूमबर्ग ने अभी आपके हालिया मईशत को एक बेहतरी की सिमत कहा है, वो रेटिंग के, यानी लोन रेटिंग के हिसाब से, क्रेडिट रेटिंग के हिसाब से, क्योंकि ये क्रेडिट रेटिंग ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से ये बयान आया है। इसका मतलब ये है उर्दू में कि हुकूमत को कर्ज दो, हुकूमत कर्ज वापस भी कर रही है, लेकिन कर्ज दो, हुकूमत कर्ज के लिहाज से बेहतरीन है, उसकी पोजीशन अच्छी है, उसको कर्ज दिया जाए। अब ये स्टेटमेंट जो है वो क्रेडिट जो ऑर्गेनाइजेशन है, ब्लूमबर्ग या मूडीज़, ये देती हैं, तो हुकूमत इसको अपनी मईशत की बेहतरी से लेती है। नहीं, अगर कर्ज देने की बात कर रही है तो उसने कहीं ये नहीं कहा कि पाकिस्तान की मईशत जो है वो बेहतर हो गई है, पाकिस्तान के मेन इंडिकेटर्स जो हैं वो बेहतरीन हो गए, कहीं नहीं कहा। वो कह रही है कि कर्ज दो, ये क्रेडिट रेटिंग है, लेकिन हुकूमत के वज़ीर आज़म और वो जो लोग इन चीज़ों को नहीं समझते, वो कहते हैं देखिए जनाब, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मूडीज़ ने हमारी मईशत की तारीफ़ की है। मईशत की तारीफ़ उसने ये की है, फिर मैं रिपीट कर देता हूँ, कि क्रेडिट आपकी जो लिमिट है, ये जो क्रेडिट आपका, आप लोन लेते हैं, कर्ज लेते हैं, उसने कहा है कि जी हुकूमत पाकिस्तान इसके लिए मौसर है, आप दे सकते हैं। अब ये क्यों हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि पाकिस्तान से इस वक्त अमेरिका कोई बहुत बड़ा काम लेना चाह रहा है। आपको पता है, मुसलसल पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की, आर्मी चीफ़ की तारीख, माजी में इस तरह की सूरत हाल जब भी पेश आई तो वो हमसे काम लिया गया, हमें इस्तेमाल किया गया। तो आज भी बहुत अहम तरीन लोगों का ख्याल है कि अमेरिका हमसे कोई बड़ा काम लेना चाहता है, जिसकी बुनियाद पर हमारी तारीफ़ भी कर रहा है। और फिर जाहिर है कि अमेरिका के अंडर जो इदारे हैं, चाहे वो FATF हो, ब्लूमबर्ग्स हो, मूडीज़ हो, या IMF हो, या वर्ल्ड बैंक हो, वो आपको कर्ज देंगे, आपकी रेटिंग को दुरुस्त कहेंगे। लेकिन क्या इससे आपकी मईशत बेहतर है? क्या आपकी मुआशी हालत सही है? क्या आपके इंडिकेटर सही हैं? नहीं। अब आइए मैं आपको पाकिस्तान की मईशत के हवाले से अहम तरीन जो चीज़ें हैं वो सामने रख देता हूँ। आप देख लें, पाकिस्तान की के ऊपर IMF नहीं जो है वो उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल उठाया। $11 बिलियन का जो ट्रेड का डेटा है, उसमें इन्होंने गलतियां की हैं, उसमें इन्होंने छुपाया है, और इसकी बुनियाद पर पाकिस्तान की क्रेडिबिलिटी पे बहुत बड़ा सवाल आया है। आप क्लैरिफाई करेंगे। अब आइए असल हकीकत के, पाकिस्तान की मईशत कहाँ खड़ी है। पाकिस्तान की मईशत इंतहाई नाजुक मोड़ पर खड़ी है। IMF की इमदाद के बावजूद साख्ती नाकामियाँ, सैलाब अभी आए उसके असरात होंगे, पॉलिसी की गैर यकीनी सूरत हाल ने पाकिस्तान की तरक्की को रोक दिया है। किस तरह रुका है आप देखें। एक्सपोर्ट अपनी जगह पे रुकी हुई है, जमूत का शिकार है, डॉलर्स अपनी जगह पे रुका हुआ है, जमूत का शिकार है, नीचे तो नहीं आ रहा है, बढ़ ही रहा है थोड़ा बहुत।
اب جی ڈی پی کی شرح نمو اس وقت پاکستان کی 1.62 ہے، 1.62 ہے پاکستان کی شرح نمو، جی ڈی پی 1.62 ہے، بہت خراب ہے. اور جو آبادی کی شرح کے لحاظ سے 2% ہے، یہ بھی بہت بڑی خرابی ہے، یہ بڑا انڈیکیٹر ہے پاکستان کی خرابی کا. جبکہ غربت اور قرضے خطرناک حد تک پہنچ چکے ہیں، وہ میں بتاؤں گا ابھی جا کے. ایف بی آر نے مالی سال 2025-26 میں 198 ارب کا شارٹ فال کیا ہے صرف ایک سہ ماہی میں. آج سے پہلے پاکستان تقریباً ایک سال میں، پورا ایک فائنینشیل ایئر میں اتنا کرتا تھا، اب تو صرف ایک سہ ماہی میں 198 ارب روپے جو ہے اس کا شارٹ فال آیا ہے. سوچئے سب کیا حال ہوگا. جو ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں قرضوں پہ اور جناب ٹیکسوں پہ، اور قرضے پاکستان کے 95,000 ارب ہو چکے ہیں قرضے اور واجبات. سوچئے آپ. اب آتے ہیں جناب کہ یہ جو آپ کا بجٹ خسارہ ہے یہ جی ڈی پی کا 8 سے 7% ہو چکا ہے، اور سود کی ادائیگیاں کل آمدنی کا 50% کھا رہی ہیں، 50% کھا رہی ہیں. جو سود کی ادائیگیاں کل آمدنی کا 50% کھا جاتی ہیں. سوچیں آپ. اچھا، سرکولر ڈیٹ انرجی پہ آئیے. کھربوں روپے کا نقصان ہے، اور عوام کو جو ہے وہ ان کی بل پر بہت بڑا بوجھ ہے، اور بڑی اس پہ ٹیکسز لگائے ہوئے ہیں انہوں نے. پنجاب کی 187 فیکٹریاں بند ہو چکی ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کئی اہم ترین انٹرنیشنل آرگنائزیشن نے، میں ڈیٹیل پہلے بھی دے چکا ہوں، آپ بھی پڑھ رہے ہوں گے، کئی بڑی بڑی کمپنیوں نے پاکستان سے نکل گئے ہیں، چلے گئے ہیں، اپنا کام بند کر دیا ہے. کچھ ایسی کمپنیاں ہیں جنہوں نے کام تو بند کیا، لیکن دوسری کمپنیوں نے انہیں خریدا ہے، وہ کمپنی ایگزسٹ نہیں کرتی، وہ چلی گئی ہے. تو یہ بہت برے حالات ہیں پاکستان کے معاشی طور پر. اسی طرح گندم کی پیداوار 11% نیچے گری ہے، کپاس کی بوائی 30% نیچے ہے، برآمدات $30 بلین پر آپ رکے ہوئے ہیں، جبکہ بنگلہ دیش سے ہی کرا دیں میں تعارف تو 57 بلین پر اس وقت بنگلہ دیش ڈالر ہے اس کا. اور ایف ڈی آئی جو کہ غیر ملکی سرمایہ کاری ہوتا ہے، پاکستان کی 50 سال کی کم ترین سطح پہ ہے. یعنی 50 سال میں اتنا ایسا نہیں ہوا جو آج ہو رہا ہے، یعنی کم ترین سطح پہ. اس کی ایک مثال دیکھ لیں کہ اسپیشل انویسٹمنٹ فیسیلیٹیشن کونسل کے تحت $27 بلین کا جو ہے وہ آپ نے ایم او یو سائن کیا، اور تقریباً 1.5 سے 2 بلین آئے ہیں. کسی نے انویسٹمنٹ نہیں کی، کوئی سرمایہ کاری لے کے نہیں آ رہا ہے. یہاں تو لوگ پاکستان سے، پاکستانی اپنی سرمایہ کاری کو لے کے دبئی جا رہے ہیں. آپ معلوم کیجئے، جب یہاں سے لوگ جائیں گے تو باہر سے کہاں سے آئیں گے؟ تو ایف ڈی آئی جو ہے وہ 50 سالوں کی کم ترین سطح پر آ چکا ہے. اب آپ یہ بتائیے کہ غربت 45% ہے، نوجوانوں میں بے روزگاری 37%، عام طور پر بے روزگاری 24%، جی ڈی پی قرضہ 70% سے زیادہ ہو چکا ہے. گزشتہ 3 سالوں میں 37 ٹریلین روپے کا اضافہ ہو چکا ہے. اور اب آپ یہ بتائیے کہ یہ سب کس بنیاد پہ؟ یقیناً یہ پاکستان کی موجودہ معاشی کنٹرول جن لوگوں کے ہاتھ میں، ان کی نااہلیت ہے. انہوں نے کوئی پالیسی بنائی نہیں، کوئی پلاننگ نہیں ہے. وہ قرض لے رہے ہیں، ٹیکس لگاتے ہیں انہی لوگوں پہ، ٹیکس اور قرض سے یہ اپنے سود بھی واپس کرتے ہیں اور حکومت بھی چلاتے ہیں، اور روز بروز قرض اوپر جا رہا ہے اور انفلیشن ہے. عوام کی حالت دیکھیں تو یہ جو مہنگائی ہے، عوام سے جا کے پوچھیں، کھانے پینے کسی چیز میں کمی نہیں ہوئی ہے، تباہی ہے تباہی. اب یہ ایک ایسا نظام ہے جس میں حکومت قرض لے کر اور ٹیکس لگا کے لمیٹڈ چلاتی ہے، اور پاکستانیوں پہ روز بروز اب 3.5 لاکھ ایک پاکستانی پہ قرض ہو چکا ہے. اس طرح حکومت چل رہی ہے. یہ ہے معاشی حالت، یہ ہے معاشی انڈیکیٹر جو مکمل طور پر فیلئر شو کر رہا ہے حکومت پاکستان، جو اس وقت 3 سال سے موجودہ حکومت ہے. ڈاکٹر دانش کو یاد دیجیے. اللہ حافظ.